सिंध की तारीख पर बातचीत के सिलसिले में मैं रुख सिंधी आप सब दोस्तों, भाइयों और बहनों से मुखातब हूँ। आप सबको मेरे तरफ से सलाम। आज हम मखदूम बिलावल पर बात करेंगे। वो आलम दीन जो अरगुनों के सामने न झुका, अपना सिर दे दिया, शहादत को कबूल किया। 16वीं सदी के अवाल में सिंध सियासी और समाजी हलचल का शिकार था। अरगून जो थे वो शाह बेग अरगून की क़यादत में इस खित्ते के बड़े हिस्से पर काबिज हो चुके थे। उनकी हुकूमत गैर मुल्की तसल्लुत और जबर की इलामत समझी जाती थी, जिसे मकामी सिंधी आबादी सख्त नापसंद करती थी। इन्हीं दिनों एक जरी आवाज उभरी, मजबूत आवाज, बेखौफ आवाज उभरी मखदूम बिलावल, जो एक नामवर मजहबी आलम, रूहानी पेशवा और सिंध परस्त थे, वतन परस्त थे। उनकी सिंध की आज़ादी से गहरी वाबस्तगी ने बाला आकर उनकी जान ले ली। मखदूम बिलावल महज मदरसे के महदूद दायरे में रहने वाले आलम नहीं थे। दीन में गहरी बसीरत रखने के बावजूद वो इस बात पर यकीन रखते थे कि मजहब को सियासी गुलबे के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इनका फलसफा ये था कि रूहानियत को दुनियावी इक़्तिदार की कशमकश से अलग रखा जाए। इसके साथ वो सिंध की आज़ादी के पुरजोश हामी थे और हर इस गैर मुल्की असर के मुखालिफ थे जो खित्ते की सकाफती और सियासी खुदमुख्तियारी को खतरे में डाल सकता था। उनका असर मस्जिद व मदरसे से कहीं बढ़कर था। अपनी तैलीमात के जरिए वो अपने मुरीदों को सच्चाई, खुद निसारी और अवामी खिदमत की तरगीब देते थे। वो हुक्मरानों की सरपरस्ती या मुरीदों के नजरानों पर इन्हिसार से इनकार करते थे और मेहनत मजदूरी के जरिए रिज़्क कमाते थे। ये खुद कफ़ालत उन्हें न सिर्फ इखलाकी तौर पर मजबूत बनाती बल्कि सियासी तौर पर भी नाकाबिले तस्कीर बनाती। जब शाह बेग अरगून ने सेवन पर कब्जा किया, सिंध के शहर सेवन पर कब्जा किया और अपनी हुकूमत मजबूत करने लगा, तो मखदूम बिलावल उसके सबसे बड़े मुखालिफ बनकर सामने आए। उन्होंने मकामी लोगों को बगावत पर आमादा किया और उन्हें हथियार उठाने की तरगीब दी। उनके पैरोकार मशहूर सिपह सालार वजीर आजम दुल्हा दरिया खान के बेटों समेत दूसरे सिंधी रहनुमाओं के साथ अरगूनों के खिलाफ लड़ाइयों में शरीक हुए। इस तरह मज़ाहमत को मजहबी और रूहानी पुष्टपनाही भी हासिल हो गई। मखदूम बिलावल ने महदवी तहरीक के फैलाव की भी शदीद मुखालफत की, जिसकी क़यादत सैयद मीरा मोहम्मद शाह जौनपुरी कर रहे थे। मखदूम बिलावल इस तहरीक को सियासी तौर पर नुकसानदेह समझते थे और उसे गैर मुल्की असर व रसूख का एक जरिया मानते थे। उन्होंने अपने मुरीदों को हुक्म दिया कि इस तहरीक को रोका जाए, हत्ता कि महदवी लीडर मीरा मोहम्मद जौनपुरी के बेड़े पर हमला करके उन्हें दरियाए सिंध में डुबो दिया गया, पसपा किया, जिसके बाद मीरा मोहम्मद जौनपुरी अफगानिस्तान वापस चला गया। शाह बेग अरगून को जल्द अंदाजा हो गया कि मखदूम बिलावल का असर इसकी हुकूमत के लिए खतरा है। उनकी इखलाकी साख
اور عوام کو منظم کرنے کی صلاحیت اس بات کی متقاضی تھی کہ انہیں طاقت کے بجائے سازش کے ذریعے ختم کیا جائے، مختوم بلاول کو طاقت کے بجائے سازش کے ذریعے ختم کیا جائے۔ ارغنوں نے ایک چال چلی، ایک موچی کو حکم دیا کہ جوتے تیار کرے جن میں قرآن پاک کے اوراق چھپے ہوں۔ یہ جوتے تحفے کے طور پر مختوم بلاول کو پیش کیے گئے تاکہ وہ انہیں پہنے اور الزام لگایا جا سکے کہ انہوں نے مقدس کلام کی بے حرمتی کی ہے۔ حالانکہ مختوم بلاول نے یہ جوتے کبھی نہیں پہنے، لیکن جھوٹے گواہ تیار کر لیے گئے، ارغنوں کی طرف سے جھوٹے گواہ تیار کر لیے گئے۔ اس جھوٹے الزام پر غدار علماء سے فتویٰ لیا گیا کہ مختوم بلاول کو موت کی سزا دی جائے۔ یہ الزام عوامی جذبات بھڑکانے اور ان کے پھانسی کو جائز دکھانے کے لیے کافی تھے۔ جب انہیں عدالت میں لایا گیا، ارغنوں کی عدالت میں لایا گیا تو صفائی پیش کرنے کا موقع دیا گیا، مگر مختوم بلاول نے یہ جانتے ہوئے کہ یہ مقدمہ محض ایک ڈھونگ ہے، کوئی دفاع نہیں کیا۔ انہیں ایک نہایت ظالمانہ سزا سنائی گئی۔ لوہے کے گھانے، جو تیل نکالنے کی پریس ہوتی ہے، میں پاؤں سے اوپر تک کچل کر اس کو شہید کر دیا گیا، قتل کر دیا گیا۔ روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ میرا سر آخر میں پیسا جائے، گھانے میں پیسا جائے، تاکہ میں آخری سانس تک اپنے وطن کو دیکھتا رہوں۔ یکم محرم 929 ہجری یعنی 1522 عیسوی کو مختوم بلاول شہید کر دیے گئے۔ ان کے مریدوں نے خون اور جسم کے اجزاء کو جمع کر کے دفن کیا، اور یہ ان کی مزار جو ہے مزار ہے وہ مزاحمت اور وطن کے لیے قربانی کی علامت بن گئی۔ مختوم بلاول کی شہادت نے انہیں سندھ کے تاریخ میں امر کر دیا۔ وہ صرف ایک مذہبی پیشوا نہیں بلکہ ایک ایسے رہنما کے طور پر یاد کیے جاتے ہیں جنہوں نے روحانی دیانت کو سیاسی جرأت کے ساتھ جوڑ دیا، حکمرانوں پر انحصار سے انکار کیا، اصولوں پر ثابت قدم اور ظلم کے سامنے ڈٹ گیا۔ یہ سب انہیں ایک ایسا نمونہ بناتے ہیں جو آج تک یاد کیا جاتا ہے۔ ان کی زندگی، مختوم بلاول کی زندگی اس بات کا ثبوت ہے کہ ایمان اور وطن کی محبت جب یکجا ہوں تو انسان کو ناقابل شکست بنا دیتے ہیں۔ ان کی موت یہ یاد دلاتی ہے، مختوم بلاول کی موت یہ یاد دلاتی ہے کہ جابر طاقتیں سچائی کی آواز کو دبانے کے لیے کس حد تک جا سکتی ہیں۔ آج بھی مختوم بلاول سندھ کے ان ہیروز میں شمار ہوتے ہیں جنہوں نے غلامی سے بہتر شہادت کو چنا اور ہمیشہ کے لیے تاریخ کے اوراق پر امر ہو گئے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔